अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लियो की नेक्स्ट क्लास के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये लियो का बैक ऑफिस यानी कि उसका होम पेज है। यहाँ पे आपको सबसे पहले ऊपर आपकी यहाँ पे नेम और आपकी चीज़ें की पिक्चर्स वगैरह आपकी शो हो रही है। यहाँ पे लियो की टैग है, यहाँ से आप फेसबुक से कनेक्ट कर सकते हैं और मुख्तलिफ यहाँ पे लॉग आउट और चीज़ें हैं, तो इनको आपको डिस्कस करेंगे। आज हम लियो अवार्ड्स के हवाले से डिस्कस करते हैं। इस हवाले से पहले आप हम होम पेज को यानी कि जान लें। ये यहाँ पे लियो की जो ऑफर्स होती हैं उनके बारे में, अगर आप 30 अक्टूबर तक यानी कि यहाँ पे प्लाटिनियम बनेंगे तो यहाँ से आपको 400 लियो कॉइन आपको रिवार्ड मिलेगा, जो कि 400 मालियत की भी हो सकते हैं, 800 मालियत की भी और 1200 मालियत की भी हो सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया लियो एक्सचेंज का रेट कैसे है, लियो बैक ऑफिस पे जो है रेट उस हवाले से। तो नेक्स्ट जो अगर आप किसी भी पावर से ज्वाइन करते हैं तो वो आपको बता रहा है आपका कोर्स क्रेडिट, ये आपको 10 पाउंड यहाँ पे मिल जाए कोर्स क्रेडिट जैसे मौजूद है। आपको मुख्तलिफ हो सकता है जिस आप पावर से ज्वाइन करेंगे उस हवाले से। लर्निंग के हवाले से यहाँ पे आपके पास अभी कोई भी नहीं है मेरे पास क्रेडिट। लाइव सेमिनार के हवाले से भी नहीं है टेक्नोलॉजी के लिए। अभी मैंने क्रोम से ज्वाइन किया तो मेरे पास सिर्फ लियो कोड कॉइन के लिए है। इस वजह से बिजनेस समरी है, जो बिजनेस समरी अभी फ़िलहाल अवेलेबल है नाउ दिस टाइम। मेरे बोनस पॉइंट यानी कि 150 है, राइट से भी लेफ्ट साइड पे 0 है, टीम साइज़ 4 है, लेफ्ट साइड पे 0 है। इनके 2 पेयर्स हैं लेफ़्ट राइट कम्बिनेशन के साथ। इस हवाले से अर्निंग अकाउंट में जो फ़िलहाल बैलेंस अवेलेबल है वो 0.57 है। ऑनलाइन अकाउंट में नहीं है और बोनस अकाउंट इनके बारे में आपको बताते हैं। यहाँ पे लियो रैंक अवार्ड्स के वाले से अगर आप 90 डेज़ में यहाँ पे प्लाटिनियम बनते हैं तो आपका 20,000 पाउंड का एक अवार्ड यानी कि जो आपको डायरेक्टर बनने पे मिलता है वो एक्टिव हो जाता है। इस वाले से लियो डायरेक्टर प्रोग्राम के वाले से यहाँ पे है। और इस तरह लियो रैंक अवार्ड यानी कि जो रैंक अवार्ड है एसोसिएट के वाले से, उस वाले से इस हवाले से लियो की जो कॉन्फ्रेंसेस होती हैं उसमें आपको बुलाते हैं। उसके लिए आपके पास यहाँ पे ट्रैवलिंग के लिए आपके पास यहाँ पे लेफ़्ट राइट साइड पे यानी कि ये पॉइंट्स आपको कंप्लीट होने चाहिए, तो तब आपका ये लियो का मास्टर कार्ड है जो आपको मिलता है। इस हवाले से ये लियो की बैक ऑफिस साइड है और उसमें क्रेडिट जो है 10 मेरे पास लियो कॉइन है, जो 1 पाउंड की भी है, 2 पाउंड की भी है, 3 पाउंड की। इस तरह लियो प्रॉपर्टी शेयर के हवाले से यहाँ पे लास्ट में है। तो कैरियर अवार्ड को हम डिस्कस करते हैं आज। ये लियो का प्लाटिनियम के बाद एक रैंक है एसोसिएट। अगर आप एसोसिएट बनते हैं तो आपको यहाँ पे लियो टावर प्रीशियस अवार्ड मिलता है और इसके साथ 1000 पाउंड आपको मिलते हैं। इसके बाद सीनियर एसोसिएट का रैंक, उसमें आपको iPhone 5 मिलता है और 500 पाउंड मिलते हैं। उसके बाद कोऑर्डिनेटर पे आपको iPad और 600 पाउंड। उसके बाद एग्जेक्टिव पे आपको दुबई का ट्रिप मिलती है जहाँ पे सारा कंपनी का खर्चा होता है और इसके अलावा आपको 1800 पाउंड मिलते हैं। उसके बाद आपको सीनियर एग्जेक्टिव पे आपको मैक एयर एंड प्रोजेक्टर मिलता है और 2000 पाउंड मिलते हैं। इसके अलावा डायरेक्टर पे आपको ऑफिस एक मिलता है, 5000 पाउंड आपको मिलते हैं और रोलेक्स घड़ी मिलती है। मार्केटिंग डायरेक्टर पे आपको कार मिलती है और 10,000 पाउंड मिलते हैं। इस तरह नेशनल मार्केटिंग डायरेक्टर पे आपको 20 यानी कि 20,000 पाउंड आपको कैश मिलती है। इसके अलावा रीजनल मार्केटिंग डायरेक्टर पे आपको प्रॉपर्टी मिलती है जो एक, और इसके साथ 1 लाख पाउंड। और इस तरह ग्लोबल मार्केटिंग डायरेक्टर पे आपको 3 लाख पाउंड और दुबई प्रॉपर्टी मिलती है। तो ये यानी कि बिग अवार्ड्स हैं। आपको जो कम अवार्ड है उनके बारे में आपको बताते हैं। ये इसके हवाले से एक यानी कि टेबल्स है, यानी कि सेट बनने के लिए लियो टावर ऑफिशियल मिलते हैं अवार्ड 1000 पाउंड और रैंक पॉइंट जो होते हैं 10,000 होने चाहिए। इस तरह आप यहाँ पे देख सकते हैं। एंटरप्रेन्योरशिप अवार्ड्स जो हैं इसमें बोनसेस हैं, मैचिंग बोनस, रिवर्स मैचिंग बोनस और ओनरशिप बोनस। और बिजनेस ओनरशिप बोनस आपको पीरियड रैंक अचीव करने पे मिलता है। मैचिंग बोनस आपको आपकी टीम की बिल्डिंग का मिलता है। रिवर्स मैचिंग बोनस आपके जो
7 اپلائنر ہیں ان کی جو ارننگ ویک کی ارننگ ہوتی ہے اس کا آپ کو 10% ان کی میچنگ بونس ریورس میچنگ بونس ملتا ہے. ایک تو ڈاؤن لائنر ہوتے ہیں اور ایک اپ لائنر. تو اگر آپ لیو میں سلور ہیں تو آپ کو اپ لائنر کا بھی ریزرو میچنگ بونس کے حوالے سے یعنی کہ بونس ہے جو آپ کو ملتا ہے. نیکسٹ جو ہے مائی رینک کے حوالے سے اس میں آپ کا رینک شو ہوتا ہے یعنی کہ رائٹ سائڈ پہ جو پوائنٹس ہیں لیفٹ سائڈ پہ اس طرح سیٹ کے لیے کتنے یعنی کہ پوائنٹس یعنی کہ درکار ہے. اس طرح ہماری ممبرشپ اسٹیٹس جو ہے اس میں سلور کے لیے بھی 140 پوائنٹس ہیں میرے 500 پاؤنڈ ہوں گے پاؤنڈس ہوں گے اس میں سلور. اس حوالے سے جو سب سے مین ٹیبل ہے وہ بیسک برونز سلور گولڈ پلاٹینیم. یہ بیسکس کے لیے آپ کے پاس یعنی کہ جو چیزیں ملتی ہیں اس حوالے سے یہ بونسز ہیں. ٹیم بیسک اگر آپ 10 پاؤنڈ سے جوائن ہوتے ہیں تو آپ کو ٹیم بلڈنگ بونس 20% ملے گا. اس کے علاوہ آپ کو ایوری سیٹرڈے بزنس یعنی کہ پوائنٹ جس طرح آپ کو اکاؤنٹ میں شفٹ ہو جائے گا. اس کے علاوہ آپ برونز بنتے ہیں تو آپ کو ٹیم بلڈنگ بونس بھی 10% ملے گا. نیٹ ورک بونس بھی 10% ملے گا. اور میچنگ بونس آپ کو 10 یعنی کہ جو پرسنٹ ہے وہ 4 لیول تک ملے گا جو 500 پاؤنڈ تک ہو سکتے ہیں. یہ میچنگ نیٹ ورک بونس اور کیا ہے نیٹ ورک بونس اس طرح ہے کہ یعنی کہ اگر آپ ایک بندے کو جوائن کراتے ہیں برونز سے تو 5 پوائنٹ آپ کو ملیں گے. اس طرح اگر آپ دوسرے بندے کو جوائن کرائیں گے تو آپ کو 10 پاؤنڈ ملیں گے یعنی کہ 2 اگر آپ بندے لے کے آئیں گے تو آپ کو 5 یعنی کہ پاؤنڈ نیٹ ورک بونس ملے گا. اس طرح سلور میں آپ کو 500 اسٹیٹس پوائنٹ ملتے ہیں. اس طرح ٹیم بلڈنگ بونس جو ہے وہ 10% ملتا ہے. نیٹ ورک بونس بھی 10% ملتا ہے اور میچنگ بونس آپ کو 15% 6 لیول تک ملتا ہے. اور ریورس میچنگ بونس کا جیسے میں آپ کو بتا رہا تھا آپ کو 7 اپ لائنر یہ جہاں پہ مینشن کیے گئے ہیں 7 اپ لائنر ٹو 7 لیول کی جو آپ کے اپ لائنر ان کا 25% آپ کو ملتا ہے. اس طرح 2000 جو پاؤنڈ ہے وہ ارننگ ہو سکتی ہے ویکلی میکسیمم ارننگ ہو سکتی ہے نیٹ ورکنگ اور میچنگ بونس میں. اس طرح گولڈ میں آپ کو 1000 کے اسٹیٹس پوائنٹ ملتے ہیں. یہاں پہ آپ کی 10% آپ کو ٹیم بلڈنگ بونس ملتا ہے 10% نیٹ ورک بونس 20% میچنگ بونس وہ ریٹ لیول تک ہوتا ہے اور 25% وہی سیم آپ کی 7 اپلائنر کی ہوتی ہے. اور 5000 پاؤنڈ آپ ٹیم بلڈنگ نیٹ ورک میچنگ ریزرو میچنگ بونس سے پر ویک کی آپ ارننگ کما سکتے ہیں. اور یہ 100% ان کے اسٹیٹس پوائنٹ فرام ڈائریکٹ اینڈ پرسنل پرچیزز پہ ہے. پلاٹینیم آپ کو 300 پوائنٹس ملتے ہیں. اس حوالے سے 10 ٹیم بلڈنگ بونس 10 نیٹ ورک بونس 30% 10 لیول تک آپ کو میچنگ بونس ملتا ہے. اس طرح آپ کو 25% ریورس میچنگ بونس ملتا ہے. اور بزنس اونرشپ اوارڈ جو اوپن ہو جاتا ہے اگر آپ فرسٹ 90 ڈیز میں پلاٹینیم بنتے ہیں تو وہ آپ کے ڈائریکٹر کے لیے اوپن ہو جاتا ہے. اس طرح لیو پوائنٹ اوارڈ ہے وہ ایک یعنی آپ کو بزنس کے لیے اوارڈ ملتا ہے. اس طرح پلاٹینیم میں جو ویکلی میں یعنی کہ میکسیمم ارننگ ہے وہ 1500 پاؤنڈ ہے. تو یہ ان کے یعنی کہ جو اس طرح ان کی بیسک برونز سلور گولڈ پلاٹینیم کے لیے یہ ٹیبل اس طرح جیسے کہ میں نے آپ کو دکھایا تھا لاسٹ کیریئر ایوارڈ میں. یہاں پہ یہ ایوارڈ جو ہیں یہ آپ کو پلاٹینیم کے بعد سے اسٹارٹ ہوتے ہیں. پلاٹینیم کے بعد ایسوسیٹ اور بھی چیزیں ہوتی ہیں. لاسٹ میں پوائنٹ ڈسٹریبیوشن تو اس طرح یہ جو پوائنٹس ہیں میرے بنے ہیں اس کے حوالے سے بتا رہے ہیں. تو امید کرتا ہوں آپ کو ایوارڈس کے بارے میں سمجھ آ گئی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ.